दोपहर का वक्त था, सूरज अपने उरूज पर। बाजार में रश लगा हुआ था, लोग अपने अपने कामों में मसरूफ थे। ऐसे में जावेद अपने पुराने दफ्तर के सामने खड़ा सोच रहा था, यही वो जगह है जहां से सब कुछ शुरू हुआ था। जावेद कभी एक मामूली क्लर्क था, तनख्वाह कम मगर जिंदगी पुरसुकून। मगर इंसान की फितरत है, ना जो मिला है इससे आगे की चाह हमेशा बाकी रहती है। एक दिन एक वाकया पेश आया जिसने इसकी पूरी जिंदगी का रुख बदल दिया। वो जुमेरात का दिन था। दफ्तर में हिसाब किताब की फाइलें तरतीब दी जा रही थीं। जावेद के साथ काम करने वाला नसीर हमेशा हंसी मजाक में रहता था, मगर आज कुछ अलग ही अंदाज में बोला, जावेद भाई, कभी सोचा है कि सारी जिंदगी ईमानदारी दिखाते दिखाते हमने क्या पाया? पिछले 10 साल से मेहनत कर रहे हैं, तनख्वाह वही, और ऊपर वाले लोग दिनों में अमीर हो जाते हैं। जावेद ने मुस्करा कर कहा, भाई हमें तो बस अपना काम सीधा रखना है, हराम का पैसा दिल को सुकून नहीं देता। नसीर ने हंसते हुए कहा, सुकून? सुकून का पता तब चलता है जब जेब खाली ना हो। देखो जावेद भाई, एक मौका है, अगर हिम्मत हो तो सुनो। ओ जावेद चौंक गया, क्या मतलब? नसीर ने आवाज हल्की की, ऊपर वाले अफसरान ने जो सरकारी फंड भेजा है ना, इसमें से कुछ रकम बगैर चेक किए वापस जा रही है। अगर हम चाहें तो वही रकम थोड़े एडजस्ट के साथ हमारे अकाउंट में आ सकती है, किसी को पता नहीं चलेगा। जावेद चुप हो गया। दिल में अजीब सा शोर था, एक तरफ ज़मीर, दूसरी तरफ जरूरत। बीवी के इलाज के पैसे भी नहीं थे, बच्चे की फीस भी बाकी थी। कुछ लम्हे सोचने के बाद इसने कहा, कितनी रकम की बात है? बस 25,000 तेरे, 25 मेरे, किसी को पता नहीं चलेगा। जावेद ने गहरी सांस ली, अगर पकड़े गए तो? नसीर ने हंसकर कहा, अरे भाई, हम कोई डाका नहीं डाल रहे, बस कागजों का खेल है। और वही दिन था जब जावेद ने जिंदगी का पहला गलत कदम उठाया। रकम हिसाब में डाल दी गई, फाइल साफ, दस्तखत मुकम्मल। 2 दिन बाद जावेद के अकाउंट में 25,000 रुपए आ गए। इसने पहली बार जेब में इतने पैसे देखे, दिल खुशी से भर गया। घर पहुंचा तो बीवी के लिए दुपट्टा खरीदा, बेटे के लिए जूते और खुद के लिए नया फोन। रात को बीवी ने कहा, अल्लाह तेरा भला करे जावेद, आज बहुत दिनों बाद तुझे मुस्कुराते देखा। जावेद ने सर झुका लिया, हाँ अल्लाह का शुक्र है, मगर दिल के किसी कोने में एक खौफ सा था, जैसे कोई देख रहा हो। 1 महीना गुजरा, सब ठीक। न किसी ने पूछा, न किसी को पता चला। अब नसीर के हौसले बुलंद थे। एक दिन फिर बोला, जावेद भाई, वही मौका दोबारा आया है, इस बार ज्यादा रकम है। जावेद ने कुछ देर सोचा, ओ नहीं नसीर, अब बस। अरे भाई, पहली बार भी कुछ नहीं हुआ, देख किस्मत तेरे साथ है। जावेद ने फिर वही जुमला कहा जो हमेशा तबाही की इब्तिदा होता है। चिल्लू आखिरी बार, इस बार 25 नहीं, पूरे 1 लाख रुपए। पैसे आते ही जावेद का अंदाज बदल गया। नए कपड़े, मोटरसाइकिल और दफ्तर में सबसे ऊंची कुर्सी। अब वो नसीर से भी ऊंची बात करता था, मगर किस्मत हमेशा साथ नहीं देती। एक दिन दफ्तर में ऑडिट टीम आई। उन्होंने फाइलें खोली, अदाद और शुमार देखे और एक सफ़े पर उंगली रख दी, ये रकम यहां क्यों दर्ज है? जावेद के माथे पर पसीना आ गया। नसीर बोलने लगा, शायद टाइपिंग की गलती है, हम चेक कर लेते हैं। टीम ने कहा, ठीक है, कल दोबारा देखेंगे। जावेद और नसीर दोनों चुप। रात जावेद के घर सुकून नहीं था, दिल कह रहा था, ये अल्लाह की पकड़ है, अभी वक्त है, तौबा कर ले। लेकिन नसीर ने कहा, डरो मत, सब ठीक हो जाएगा, मैं सब संभाल लूंगा। अगली सुबह जब जावेद दफ्तर पहुंचा तो नसीर गायब था। फोन बंद, घर बंद और फाइलों में दस्तखत सिर्फ जावेद के। सब कुछ इसी के नाम पर। ऑडिट टीम दोबारा आई, हमने सब चेक कर लिया है, रकम जाली दस्तखत से निकाली गई है, दस्तखत तुम्हारे हैं जावेद साहब। जावेद के पैरों तले जमीन निकल गई। वो बोला, ये नसीर ने किया है, मैं बेकसूर हूं। मगर नसीर तो गायब था। सबूत, अकाउंट्स, दस्तखत सब जावेद के खिलाफ। इसे मुअत्तल कर दिया गया। तफ्तीश हुई, मुकदमा बना, पैसे जब्त हुए, इज्जत गई, नौकरी खत्म। जावेद के मुकदमे को 6 माह गुजर चुके थे। अदालत ने फैसला सुना दिया था, जाली दस्तखत के जुर्म में 3 माह की कैद और मुलाजमत से बर्खास्तगी। वो सजा काट कर वापस आया तो मोहल्ले के लोग नजरें चरा लेते थे। किसी ने सलाम नहीं किया, किसी ने दरवाजा नहीं खोला। बीवी रू रू कर बीमार हो गई, बच्चा स्कूल जाना छोड़ गया। जावेद के पास अब कुछ भी नहीं था, ना इज्जत ना रोजगार। एक शाम वो मोहल्ले की मस्जिद के बाहर बैठा था। इमाम साहिब गुजरे तो रुक गए, बेटा परेशान लग रहे हो। जावेद की आंखों से आंसू बहने लगे। और मौलवी साहिब, मैंने गलती की थी, लालच में आकर अपना सब कुछ खो दिया,
اب لوگ میرا منہ دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ امام صاحب نے نرمی سے کہا، بیٹا انسان گرتا ہے تو توبہ کے لیے۔ شیطان چاہتا ہے کہ تم شرمندگی میں ڈوبے رہو مگر اللہ چاہتا ہے کہ تم اٹھ کھڑے ہو۔ یہ الفاظ جاوید کے دل پر نقش ہو گئے۔ اس دن سے اس نے فیصلہ کیا، اب چاہے حالات کیسے بھی ہوں حرام کی طرف قدم نہیں بڑھاؤں گا۔ چند دنوں بعد اسے محلے کے ایک آدمی عبدالقیوم نے بلایا۔ جاوید بھائی، میرے گودام میں کام ہے، بس حساب کتاب دیکھنا ہوتا ہے، تنخواہ زیادہ نہیں مگر عزت کی ہے۔ جاوید نے فوراً ہاں کر دی۔ پہلے دن سے ہی وہ ایمانداری سے کام کرنے لگا، لوگ پھر سے اس پر اعتماد کرنے لگے۔ وقت گزرتا گیا، حالات کچھ بہتر ہوئے۔ ایک دن عبدالقیوم صاحب نے کہا، جاوید تمہیں ایک کام دینا ہے، کل میں ایک نئی کنسائنمنٹ لا رہا ہوں، کچھ رقم میں تمہارے حوالے کروں گا، دھیان رکھنا۔ جاوید نے اس بات میں سر ہلا دیا، لیکن قسمت کو ابھی امتحان لینا تھا۔ اگلی صبح جب گودام کھولا گیا تو سب لوگ حیران رہ گئے۔ نئی مال بردار گاڑی کے ساتھ 2 بکس کم تھے۔ عبدالقیوم صاحب پریشان، یہ 2 بکس کہاں گئے؟ ان میں تو قیمتی سامان تھا۔ گاڑی کا ڈرائیور بولا، او صاحب میں نے راستے میں ایک جگہ گاڑی روکی تھی، شاید وہیں کوئی چھیڑ چھاڑ ہوئی ہو۔ پولیس کو اطلاع دی گئی، رپورٹ بنی، جاوید بھی وہیں موجود تھا۔ عبدالقیوم نے، اے اللہ کہیں مجھ پر شک نہ ہو جائے۔ رات کو جاوید گودام میں تنہا بیٹھا تھا، ریکارڈ چیک کر رہا تھا۔ اچانک ایک پرچی ہاتھ لگی، پرانے کاغذوں کے نیچے ایک رسید جس پر لکھا تھا 2 بکس اسٹور نمبر 9 میں رکھوا دیے گئے، صبح آ کر وصول کر لینا۔ جاوید نے چونک کر دستخط دیکھے، نون یعنی نصیر، وہی نصیر جو پہلے اسے دھوکہ دے کر بھاگ گیا تھا۔ جاوید کی سانس رک گئی، کیا وہ واپس آ گیا ہے؟ اور اگر ہے تو کیا اب پھر میرے پیچھے آنا چاہتا ہے؟ اگلے دن جاوید نے گودام کے مالک کو کچھ نہیں بتایا، خود ہی اسٹور نمبر 9 کی طرف گیا۔ گلی سنسان تھی، پرانے دروازے پر زنگ لگا تھا۔ اندر داخل ہوا تو اندھیرا چھایا ہوا تھا، ایک کونے میں 2 بڑے بکس رکھے تھے۔ جاوید قریب گیا اور پیچھے سے کسی نے آہستہ سے کہا، جاوید بھائی آخر تم آ ہی گئے۔ جاوید نے موڑ کر دیکھا، وہ نصیر تھا، وہی پرانا دوست، مگر اب اس کے چہرے پر ایک عجیب سی صفاقی تھی۔ جاوید حیرت سے بولا، او نصیر، تم کہاں غائب ہو گئے تھے؟ سب کچھ میرے سر ڈال کر بھاگ گئے۔ نصیر نے قہقہا لگایا، تم تو ہمیشہ سیدھے رہے نا، اس لیے ساری دنیا تمہیں بے وقوف سمجھتی ہے۔ میں نے جو کیا اپنے لیے کیا، اور اب پھر ایک موقع ہے بہت بڑا۔ اور جاوید پیچھے ہٹا، نصیر میں اب ویسا نہیں ہوں، میں توبہ کر چکا ہوں۔ نصیر قریب آیا، بکس کھول کر دکھایا، اندر نقد رقم کے گڈوئی۔ یہ دیکھ، عبدالقیوم کے مال میں سے تھوڑا حصہ میرا بھی بنتا ہے، اگر چاہو تو ہم دونوں مل کر راتوں رات امیر ہو سکتے ہیں، کسی کو پتہ نہیں چلے گا۔ جاوید کا دل دھڑکنے لگا، پیسے دیکھ کر لمحے بھر کو دل ڈول گیا، دماغ بولا یہی موقع ہے، قسمت بدل سکتی ہے۔ مگر ضمیر نے کہا، پچھلی بار بھی یہی سوچا تھا نا، کیا کھویا؟ جاوید نے آنکھیں بند کی، پھر دھیرے سے بولا، نصیر اگر انسان کی قسمت حرام سے بدلتی تو شیطان جنت میں ہوتا، میں اب اس راستے پر نہیں جاؤں گا۔ نصیر غصے سے چلایا، جاوید دنیا ایمان سے نہیں پیسے سے چلتی ہے۔ جاوید بولا، پیسے سے زندگی بنتی ہے، ایمان سے سکون، میں اب سکون نہیں کھونا چاہتا۔ یہ کہہ کر جاوید نے وہ دونوں بکس اٹھائے، باہر نکلا اور سیدھا عبدالقیوم کے دفتر جا پہنچا۔ سب کے سامنے بکس رکھ دیے اور ساری بات بتا دی۔ عبدالقیوم صاحب نے پولیس کو بلایا، نصیر گرفتار ہو گیا۔ جاوید کے سچ اور ایمانداری کی خبر پورے شہر میں پھیل گئی۔ چند دن بعد عبدالقیوم نے کہا، جاوید تم نے میرا مال بچایا، میں تمہیں گودام کا منیجر بنا رہا ہوں۔ جاوید کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، اس نے دل ہی دل میں کہا، اللہ شکر ہے تاو نے میری توبہ قبول کر لی، پہلے لالچ نے میری آنکھیں بند کیں، اب ایمان نے کھول دیں۔ ایک دن عبدالقیوم صاحب لاہور چلے گئے، گودام کی ساری ذمہ داری جاوید کے سپرد تھی۔ اسی دن اچانک ایک نیا خریدار آیا، مہنگا سوٹ، بڑی گاڑی، ہاتھ میں فائل۔ میں ریاض مکھ ہوں، مارکیٹ میں نیا ہوں، سنا ہے تمہارا مال بہت اچھا ہے۔ جاوید نے مسکرا کر کہا، جی اللہ کا کرم ہے، جو چیز چاہیے وہ حاضر ہے۔ چودھری ریاض نے چند بکس خریدنے کا آرڈر دیا، کاغذات پر دستخط کرتے ہوئے بولا، جاوید بھائی اگر آپ چاہیں تو ہم یہ مال نقد میں خرید لیتے ہیں، مگر ایک شرط ہے۔ جاوید نے چونک کر پوچھا، کیا شرط؟ بل میں اصل قیمت تھوڑی کم لکھ دو، باقی رقم میں تمہیں دے دوں گا، کمپنی کو فائدہ، تمہیں بھی فائدہ، اور کسی کو نقصان نہیں۔ جاوید کا دل رک سا گیا، یہ وہی جملہ تھا جو کبھی نصیر نے کہا تھا، کسی کو نقصان نہیں ہوگا۔ او ضمیر نے کام میں کہا، جاوید یاد ہے جیل کی وہ رات
याद है वो शर्मिंदगी। मगर रियाज मुख की बातें बड़ी मीठी थीं। वो देखो भाई, ईमानदारी अपनी जगह, मगर थोड़ा समझदारी भी जरूरी है। इज्जत भी तब है जब जेब में कुछ हो। जावेद ने खामोशी से कहा, ओ मैं बिल में झूठ नहीं लिख सकता। अब्दुल कयूम साहिब का एतमाद मेरा सरमाया है। चौधरी रियाज ने तंजिया हंसी हंसी, जिंदगी भर ईमानदारी दिखाओ, आखिर में दुनिया कहेगी बेवकूफ था। चलीं, जैसे चाहो वैसा लिख दो, मगर मौका याद रखना। वो चला गया, मगर जावेद के दिल में फिर हलचल मच गई। 2 दिन बाद अब्दुल कयूम साहिब वापस आए। उनके चेहरे पर सख्ती थी। जावेद, तुम्हारे नाम पर एक शिकायत आई है। किसी ने कहा है कि तुमने बिल में रकम छपाई है। जावेद सकते में आ गया। वो क्या? मैंने तो कुछ नहीं किया। हमारे ऑफिस में वो खरीदार आया था, रियाज कह रहा था कि तुमने रिश्वत मांगी थी और कम बिल लिखने से इनकार कर दिया, इसलिए नुकसान करवाया। अब्दुल कयूम ने सख्त लहजे में कहा, मैं तुम पर एतबार करता हूं जावेद, मगर सबूत चाहिए। कल ऑडिट टीम आएगी। अगर कुछ गलत निकला तो मुझे मजबूरना तुम्हें निकालना पड़ेगा। जावेद के पैरों तले जमीन खिसक गई। अल्लाह, मैंने तो सच बोला, मगर इल्जाम भी मुझ पर ही लगा दिया गया। रात को जावेद मस्जिद गया। इमाम साहिब कुरान पढ़ रहे थे। अल्लाह उनके साथ है जो सब्र करते हैं और सच बोलने वालों के साथ। जावेद की आंखों से आंसू बहने लगे। या अल्लाह, मैंने तौबा के बाद तेरे रास्ते पर चलने का वादा किया था। अब अगर ये आजमाइश है तो सब्र दे, हिम्मत दे। वो रात लंबी थी। सुबह दफ्तर पहुंचा तो ऑडिट टीम आ चुकी थी। सबके सामने फाइलें खिलीं, रसीदें देखी गईं और जावेद का दिल तेजी से धड़कने लगा। एक रसीद पर उन्होंने उंगली रखी। यही वो ऑर्डर है जिस पर शिकायत आई है। जावेद बोला, जी, मगर मैंने कोई गलती नहीं की। रियाज मुख भी वहां मौजूद था, चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट, आंखों में गुरूर। जी, मैं गवाह हूं। इसने रिश्वत मांगी थी। जावेद के लिए वो लम्हा किसी खंजर से कम न था। इसने दिल में कहा, या अल्लाह, मैं सच बोल रहा हूं, अब मदद तेरी है। इतने में गोदाम के एक पुराने मजदूर करीम बख्श ने आगे बढ़कर कहा, साहिब, मैं कुछ कहना चाहता हूं। जिस दिन रियाज मुख आया था, मैंने इसकी गाड़ी में बैठे एक शख्स को देखा था जो मोबाइल से वीडियो बना रहा था। शायद वो बातें रिकॉर्ड हुई हों। अब्दुल कयूम साहिब चौंक गए। क्या तुम शनाख्त कर सकते हो? जी साहिब, वही ड्राइवर था जो आज बाहर खड़ा है। ड्राइवर को बुलाया गया। पहले वो घबराया, फिर बोला, साहिब, वो वीडियो मेरे पास है। रियाज मुख ने कहा था कि अगर जावेद ने इनकार किया तो इल्जाम इस पर डाल देना। वो वीडियो चलाई गई। सबके सामने रियाज मुख की आवाज गूंजी, बिल में रकम कम लिख दे, बाकी तुझे दे दूंगा। किसी को पता नहीं चलेगा। कमरे में सन्नाटा छा गया। अब्दुल कयूम साहिब ने गुस्से से कहा, रियाज मुख, तुमने ईमानदार आदमी को बदनाम करने की कोशिश की। रियाज शर्मिंदा, जावेद मुतमईन। अब्दुल कयूम ने जावेद के कंधे पर हाथ रखा। बेटा, अल्लाह ईमानदारों को जरूर आजमाता है, मगर अकेला नहीं छोड़ता। आज तुमने सिर्फ अपनी नहीं, हमारी इज्जत भी बचाई है। जावेद की आंखों में आंसू आ गए। मैंने सीख लिया है साहिब, लालच सिर्फ पैसे का नहीं होता। कभी इज्जत, कभी तारीफ, कभी खौफ का भी, मगर सच हमेशा आसान नहीं होता, फिर भी वही जीतता है। अब्दुल कयूम साहिब बूढ़े हो चुके थे। एक दिन उन्होंने दफ्तर में जावेद को बुलाया। बेटा, मैं अब ये कारोबार तुम्हारे हवाले करना चाहता हूं। तुमने इसे ईमानदारी से संभाला, अब तुम ही इसके असल वारिस हो। जावेद की आंखों में आंसू आ गए। साहिब, ये आपकी मेहरबानी है। मैं आपके एतमाद को टूटने नहीं दूंगा। अब जावेद न सिर्फ मैनेजर बल्कि मालिक का जानिशीन बन गया था। जिंदगी आखिरकार इसे वहां ले आई थी जहां कभी वो पहुंचने का ख्वाब देखता था। मगर किस्मत के इम्तिहान खत्म कब होते हैं? एक दिन गोदाम में नया अकाउंटेंट आया। आमिर जवान, होशियार, मगर बातों में जरा तेज। कुछ दिनों में ही वो जावेद का भरोसा जीत गया। जावेद इसे अपने जैसा ईमानदार समझता था। एक शाम जावेद घर जाने लगा तो आमिर बोला, सर, एक बात पूछनी थी। नाराज ना हो, यहां बेटा कहो। अगर कभी कोई छोटी सी रकम छुपा ली जाए, मसलन कंपनी के फायदे के लिए, तो क्या वो हराम होगी? जावेद रुक गया। इसके चेहरे पर वही साया लूट आया। नसीर, रियाज मुख, वही आजमाइशें। बेटा, हराम चाहे कितना भी छोटा हो, वो आग की एक चिंगारी है। जो आज थोड़ा जलता है, कल पूरा जल जाता है। आमिर ने खामोशी से सर झुका लिया, मगर उसकी आंखों में कुछ और था, वही चमक जो कभी जावेद की आंखों में थी। कुछ दिन बाद अब्दुल कयूम साहिब का इंतकाल हो गया। जावेद ने कारोबार संभाल लिया। लोग तज़ियत के बाद वापस चले गए, मगर आमिर रात देर तक दफ्तर में मौजूद था। जब जावेद वापस आया तो देखा आमिर तेजी से किसी फाइल में कुछ लिख रहा था। आमिर, तुम इस वक्त? बस सर, कल के बिल तैयार कर रहा था। जावेद मुस्करा कर बोला, अच्छा है, तुम मेहनती हो।
مگر رات کو اکیلے کام مت کیا کرو، غلط فہمی ہو جاتی ہے۔ جاوید نے زیادہ غور نہیں کیا، مگر اگلے ہی دن ایک بڑی انوائس میں فرق نکلا، 50,000 روپے کا۔ جاوید نے عامر سے پوچھا، یہ رقم کہاں گئی؟ سر وہ تو کلائنٹ نے کم بھیجی تھی، میں نے فائل میں نوٹ بھی لکھا تھا۔ جاوید کو شک ہوا۔ رات دفتر کی CCTV ویڈیو نکالی اور سب کچھ واضح ہو گیا۔ عامر نے رات کے وقت وہ انوائس خود تبدیل کی تھی۔ جاوید کی آنکھوں کے سامنے اپنی پرانی زندگی گھوم گئی، وہ لمحہ جب اس نے پہلا دستخط کیا تھا، وہ لفافہ، وہ خوف، وہ تباہی، اور اب وہی غلطی کسی اور کے ہاتھوں دہرائی جا رہی تھی۔ دل کہتا تھا پولیس بلاؤ، سزا دو جیسے تمہیں ملی تھی، مگر ضمیر بولا نہیں، شاید وہ بھی وہی غلطی کرنے والا ہے جو تم نے کی تھی، اسے موقع دو جیسا اللہ نے تمہیں دیا تھا۔ صبح جب عامر دفتر آیا تو جاوید نے دروازہ بند کر کے کہا، بیٹا بیٹھو، تم نے جو کیا وہ میں جان چکا ہوں، مگر پولیس کو نہیں بلایا۔ وہ عامر کانپنے لگا، سر مجھ سے غلطی ہو گئی، حالات خراب تھے، اماں بیمار ہے، فیسیں دینی تھی۔ جاوید نے نرم لہجے میں کہا، میں تمہیں ایک موقع دے رہا ہوں جیسے اللہ نے مجھے دیا تھا، مگر وعدہ کرو آج کے بعد جھوٹ اور لالچ سے دور رہو گے۔ عامر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا، سر قسم کھاتا ہوں آج کے بعد کبھی حرام کے قریب نہیں جاؤں گا۔ کچھ سال بعد جاوید کی زندگی ایک روشن مثال بن گئی۔ لوگ اسے صرف تاجر نہیں استاد کہنے لگے، جو دوسروں کو لالچ سے بچنے کی تعلیم دیتا تھا۔ ایک دن مسجد میں تقریر کرتے ہوئے اس نے کہا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لالچ انسان کو اندھا کر دیتا ہے، دولت، عزت، شہرت، سب کچھ چمکتا ہے مگر آخر میں راکھ بن جاتا ہے، مگر جب انسان صبر کرتا ہے، حلال پر اکتفا کرتا ہے تو اللہ اس کے رزق میں برکت اور دل میں سکون ڈال دیتا ہے۔ لالچ کمائی نہیں، خسارہ ہے، اور سب سے بڑی دولت ایمان ہے۔ لوگوں کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ایک بوڑھا مزدور آگے بڑھا اور بولا، جاوید صاحب، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ نے ہمیں وہ سبق سکھایا جو کتابوں میں نہیں ملتا۔ جاوید نے مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا، بس یہی چاہتا ہوں کہ کوئی دوسرا وہ غلطی نہ کرے جو میں نے کی تھی۔ لالچ انسان کو اندھا کر دیتا ہے، چاہے وہ پیسے کا ہو، عزت کا، طاقت کا، مگر جو شخص توبہ کر کے اللہ کی طرف لوٹ آتا ہے، اللہ نہ صرف اسے معاف کرتا ہے بلکہ دوسروں کے لیے رہنما بنا دیتا ہے۔ سچ، صبر اور ایمان، یہی انسان کی اصل دولت ہے۔ آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید ایسی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔